मेरा तेरा यीशु जलाली। मेरा तेरा यीशु जलाली, मेरा तेरा यीशु जलाली, जिदे अगे हर कोई सवाली, जिदे अगे हर कोई सवाली, जेड़ा ओदे हजूर च आवे बरकतां नाल ओ पर जावे, बरकतां नाल ओ पर जावे। मेरा तेरा यीशु जलाली, जिदे अगे हर कोई सवाली। जेड़ा अपनी चोली फैलाए ओ खाली कदी न जावे, जेड़ा अपनी चोली फैलाए ओ खाली कदी न जावे। पर देंदा चोली खाली साडी जिंदगी दा यीशु वाली, पर देंदा चोली खाली साडी जिंदगी दा यीशु वाली। मेरा तेरा यीशु जलाली, जिदे अगे हर कोई सवाली। पुकारे यीशु कोलो नजात पावे, जेड़ा ओनू दिल तो पुकारे यीशु कोलो नजात पावे। ओदा हर कम हुंदा है जलाली, ओदी शान जे उच्ची ते निराली, ओदा हर कम हुंदा है जलाली, ओदी शान जे उच्ची ते निराली। जेड़ा ओदे हजूर च आवे बरकतां नाल ओ पर जावे, बरकतां नाल ओ पर जावे। मेरा तेरा यीशु जलाली, मेरा तेरा यीशु जलाली, जिदे अगे हर कोई सवाली, जिदे अगे हर कोई सवाली, जेड़ा ओदे हजूर च आवे बरकतां नाल ओ पर जावे, बरकतां नाल ओ पर जावे। मेरा तेरा यीशु जलाली, जिदे अगे हर कोई सवाली। मसीह में आप सबकी सलामती चाहता हूँ और खुदा उनका शुक्र अदा करता हूँ। खुदा ने फिर से हमें इकट्ठे होने का मौका ये बख्श दिया ताकि हम खुदा के ज़िंदा कलाम में से सीख सकें। इससे पहले कि हम खुदा का कलाम सीखें, हम अपने आप को खुदावंद के चरणों में ले आए। आसमान और ज़मीन के खालिक और मालिक कुल कायनात को बनाने वाले खुदावंद, दिल और दिल की गहराइयों से शुक्र बजा लाते हैं मेरे प्यारे प्रभु, इस वक्त के लिए जो ज़िंदगी के लिए मुमकिन किया कि खुदावंद हम फिर से तेरे ज़िंदा कलाम, तेरे वचन के लिए इकट्ठे हो सके। खुदावंद हम सबों को अपने
पाक रूह के मसा से भर दे, और जो आज कलाम खुदाउन मेरे जिंदा खुदाउन देना चाहता है, बड़ी कसरत के साथ देना, और हम सब की ज़िंदगी से इस कलाम के वसीले से हम सभी 100 गुना फल लाने वाले बन सके। हालेलुया, हालेलुया, खुदाउन की तारीफ हो। और खुदाउन जी, इस वक्त आपका पाक रूह का मसा हम सबों के दरमियान जुम्बश कर रहा है, और हम सबों को खुदावंद आपका पाक रूह का मसा छू रहा है। तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ हो। पाक खुदावंद, आपके जलाली, महीब और कुदूस नाम से खुदावंद कलाम की बरकत के लिए हमने दरखास्त की है। कलाम की बरकतों से हम सभी माला माल हो जाएं, प्यारे प्रभु के नाम से, आमीन, आमीन। खुदावंद का शुक्र हो, खुदावंद की तारीफ हो, जो बार बार अपने सुंदर कदमों में हमें आने का मौका फराहम कर देता है। मेरे जिंदा खालिक और मालिक का हम सबों की जिंदगी से कोई ना कोई उसकी मर्जी है हर जिंदगी के लिए। और खुदावंद यीशु मसीह मेरे अजीजों किसी इंसान की क्या नहीं चाहता, हलाकत नहीं चाहता, बल्कि क्या चाहता है कि हर किसी इंसान की तौबा तक नौबत पहुंचे। तौबा तक नौबत उसी वक्त पहुंच सकती है जब मैं और आप अपने खुदावंद के सामने गिड़गिड़ाकर गिरियाजारी नहीं करते, अपने बदियों और गुनाहों को कन्फेस नहीं करते, उनका इकरार नहीं करते, उस वक्त तक मेरे और आपके गुनाह मुआफ हो नहीं सकते। लेकिन जैसे ही हम अपने खुदावंद के सामने गिड़गिड़ाना शुरू कर देते हैं, अपने गुनाहों को पाक करवाने के लिए, धुलवाने के लिए, तो यीशु का जो पाक लहू है वो मेरे और आपके गुनाहों को जो है वो धो देता है। किसकी मानंद धो देता है? वो मेरे और दिलों को पाक और साफ बर्फ की मानंद कर देता है। और ये सिर्फ और सिर्फ अख्तियार किसके पास है? यीशु मसीह के पास अख्तियार है। और ये अख्तियार उसने किस तरह से हासिल किया है, ये प्राइज उसने भारी किससे अदा की हुई है? ये अपने प्यारे पाक मुकद्दस लहू से मेरी और आपकी उसने कीमत अदा कर दी है। और हम सभी के सभी जिन्होंने उसे कबूल कर लिया हुआ है, हम सभी उसके पाक लहू से खरीद लिया है उसने, मेरे मनजी ने, मेरे नजात दहिंदा ने। वो इसीलिए कहता है वो कि मैं किसी भी इंसान की क्या नहीं चाहता, हलाकत नहीं चाहता। मेरे अजीजों, इसीलिए वो अपना उसने फिदिया दिया, कफारा दिया, और सलीब पर पूरी बनी नौ इंसान के लिए, तमाम कौमों और कबीलों के लिए प्यारे यीशु ने अपने आप को क्या कर दिया? कुर्बान कर दिया। हालेलुया। आइए आज का जिंदा वचन देखें, खुदावंद के जिंदा कलाम में से देखेंगे, नए नामा में से देखेंगे लूका की अंजील उसका 12 बाब और 35 आयत से लेकर 40 आयत तक खुदावंद का जिंदा कलाम आज हम देखेंगे कि ये कलाम हमें क्या पैगाम जो है वो देना चाहता है। ये जो कलाम खुदावंद यीशु मसीह का जिंदा वचन है, उसकी जिंदा बातें हैं, उसके जिंदा जो वर्ड है, जो उसके शब्द हैं, जो हमारी जिंदगियों को यकसार बदल देते हैं और तारीकी से निकाल कर वो
उजालों में ले आते हैं, अंधेरों से निकाल कर वो रोशनी में ले आते हैं। आइए आज के कलाम को पढ़े। तुम्हारी कमरे बंदी रहें और तुम्हारे चिराग जलते रहें, और तुम उन आदमियों की मानद बनो जो अपने मालिक की राह देखते हो कि वो शादी में से कब लौटेगा, ताकि जब वो आकर दरवाजा खटखटाए तो फौरन उसके वास्ते खोल दें। मुबारक है वो नौकर जिनका मालिक आकर उन्हें जागता पाए। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि वो कमर बांध कर उन्हें खाना खाने को बिठाएगा और पास आकर उनकी खिदमत करेगा। और अगर वो रात के दूसरे पहर में या तीसरे पहर में आकर उनको ऐसे हाल में पाए तो वो नौकर मुबारक है। लेकिन ये जान रखो कि अगर घर के मालिक को मालूम होता कि चोर किस घड़ी आएगा तो जागता रहता और अपने घर में नकब लगने ना देता। तुम भी तैयार रहो, क्योंकि जिस घड़ी तुम्हें गमान भी ना होगा इब्ने आदम आ जाएगा। खुदा उनके जिंदा कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बड़ी बरकत हम सबों पर हमेशा हो। आमीन। लूका की इंजील में से ये जो अभी हमने 12वें बाब की जो 35 से 40 आयत तक देखा है, तो इसमें मैं और आप देखते हैं नौकर के बारे में देखते हैं और फिर मालिक के बारे में देखते हैं। और ये हमारा मालिक कौन है? मेरा और आपका खुदावंद यीशु मसीह मेरी और आपकी जिंदगी का वो मालिक है। मैं और आप देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह ने जो कलाम फक्कियों और फरीसियों से मेरे प्यारे प्रभु करते थे, उसमें हम देखते हैं वो जो तमसीलों में उनसे कलाम करते थे। और यहाँ पर भी जो है हम कुछ ऐसे ही देख रहे हैं कि तुम्हारी कमरे बंदी रहें। कमरे बंदी रहें से मुराद क्या है? होशियारी के साथ चलना, हर वक्त जो है वो तैयार रहना, और किस बात के लिए तैयार रहना, और जो इंतजार हम कहते हैं, और इंतजार उस हस्ती के लिए करते हैं जिससे हमें लगाव होता है, जिससे हमें बहुत प्यार होता है, और हम उसके प्यार में अपने आप को हर लम्हा हर घड़ी क्या रखते हैं? तैयार रखते हैं। और मैं और आप देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह के आमद के बारे में हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह की आमद जो है वो जो उसने कोई फिक्स टाइम जो है वो नहीं दिया हुआ, कोई तारीख नहीं दी हुई कि इस तारीख को मैं आ जाऊंगा। और अगर ऐसा होता तो मेरे अजीजों, हम देखते कि हर इंसान जो है वो क्या कर लेता? तौबा कर लेता, अपने गुनाहों की क्या मांग लेता? माफी मांग लेता। लेकिन मेरे अजीजों, ऐसा नहीं है। वचन में ये लिखा हुआ है कि कहीं पर अब जो है वो ब्याह हो रहे होंगे, शादियां हो रही होंगी, और दुनिया के लोग अपने अपने कामों में क्या नजर आते होंगे? बिजी नजर आते होंगे, मसरूफ नजर आते होंगे। ये जो है कलाम हमें ये बयान कर रहा है कि कहीं पर जो है वो हर तरह का कारोबार जिंदगी का चल रहा होगा, ब्याह हो रही होंगी और शादियां हो रही होंगी, और ये
کلام ہمیں بیان کر رہا ہے۔ تو اسی لیے جو اب خداوند یسوع مسیح کے ساتھ چلتے ہیں، جو خداوند یسوع مسیح سے پیار کرتے ہیں، وہ اپنی کمرے کیا رہتے ہیں؟ کس کر رکھتے ہیں۔ ہر فکر سے وہ آزاد ہو کر اپنی زندگیوں کو وہ دنیا داری کی فکرات سے اپنے آپ کو جو ہے وہ بے فکری کے ساتھ اپنی زندگی کو وہ گزار رہے ہوتے ہیں، اور وہ ہر لمحہ ہر گھڑی اپنے مالک کا کیا کرتے ہیں؟ انتظار کرتے ہیں۔ یہاں پر ہم نے دیکھا ہے کہ اور تم ان آدمیوں کی مانند بنو جو اپنے مالک کی راہ دیکھتے ہوں۔ مالک کی راہ ہم دیکھتے ہیں کہ جب ہم دنیاوی طور پر بھی دیکھتے ہیں، جو ایماندار کرندے ہوتے ہیں، جو مالک کی خدمت کرنے والے کرندے ہوتے ہیں، چاہے وہ آفس ہو یا فیکٹری ہو یا کوئی کمپنی ہو، یہاں پر لوگ جو ہے وہ کام کرتے ہیں، اور ان میں اور آپ دیکھتے ہیں سارے کے سارے لوگ جو ہے وہ وفاداری کے ساتھ جو ہے وہ مالک کے ساتھ نہیں چلتے، وہ فیتھفلی نہیں چلتے، اور لیکن بہت سارے ایسے بھی لوگ انہیں لوگوں میں جو ہے ہوتے ہیں جو ایمانداری کے ساتھ اور فیتھفلی جو ہے وہ اپنے مالک کے ساتھ چلتے ہیں۔ اور وہ جو فیتھفل لوگ ہوتے ہیں وہ ڈرتے نہیں، گھبراتے نہیں، وہ مالک کا کام کرنے سے ڈرتے نہیں، چاہے مالک جو ہے ان کے سر پر ہو یا نہ ہو، لیکن ان کے اندر جو جذبہ اور پیار، جو محبت مالک کے لیے ہوتی ہے، وہ جو ہے وہ اس کا اظہار اپنے کام سے کرتے ہیں، اور وہ ایمانداری کے ساتھ اپنے کام کو کیا کرتے ہیں؟ سر انجام دیتے ہیں، اور اس انتظار میں رہتے ہیں کہ ان کا مالک کب آئے گا اور وہ ان کے ساتھ وہ کیا کرے گا؟ کھانا کھائے گا۔ یہ ان کے لیے ایک خواہش ہوتی ہے، یہ جستجو ہوتی ہے، یہ ایک اچھا ہوتی ہے۔ اور میرے عزیزو، میں اور آپ دیکھتے ہیں کہ جس طرح سے وچن ہمیں یہ کہہ رہا ہے کہ کمرے اپنی باندھ کر رکھو، اپنے آپ کو ہر وقت کیا رکھو؟ تیار رکھو۔ میں اور آپ وچن میں دیکھتے ہیں، متی کی انجیل اس کے 25 باب میں ہم دیکھتے ہیں جو 10 کنواریوں کا ذکر ہمیں پڑھنے کو ملتا ہے۔ وہاں پر ہم ذکر دیکھتے ہیں کہ 5 جو ہے وہ سست اور کاہل کنواریاں تھی، 5 جو ہوشیار تھی، اور ان کے پاس مشلیں تو دونوں کے پاس ہی تھی، ہوشیار کے پاس بھی تھی، اور جو سست کنواریاں تھی ان کے بھی پاس مشلیں تھی، لیکن ان کی مشلوں میں، دونوں کی مشلوں میں کیا تھا؟ فرق تھا۔ جو سست کنواریاں تھی ان کے پاس مشلیں تو تھی، لیکن وہ تیل سے کیا تھی؟ ان کی کپیاں جو وہ کیا تھی؟ خالی تھی۔ لیکن جو ہوشیار تھی، جنہوں نے کمر اپنی کسی ہوئی تھی، جنہوں نے اپنی کمریں باندھی ہوئی تھی، ان کی کپیوں میں میں اور آپ دیکھتے ہیں جلانے کے لیے کیا موجود تھا؟ تیل ان کی کپیوں میں، ہوشیار کنواریوں کی کپیوں میں تیل موجود تھا۔ اور جب آدھی رات ہوئی اور شور مچا کہ دولہا آ گیا، اور انہوں نے اپنی کپیاں نکالی اور انہوں نے ان کو جلا لیا، جو 5 ہوشیار کنواریاں تھی۔ کس کے باعث جلا لیا؟ ان کے پاس تیل موجود تھا، ان کے پاس جو ایک جلانے کے لیے آئل درکار تھا، وہ کپیاں ان کی بھری ہوئی تھی، وہ انہوں نے روشن کر لی اور دولہا کا انہوں نے استقبال کیا۔ میرے عزیزو، جب میرے اور آپ کے پربھو کی دوسری آمد ہوگی، جو اس وقت جو ہوشیاری کے ساتھ چل رہے ہیں، خدا کے ساتھ چل رہے ہیں، خدا کے وچن کو لیے ہوئے جگہ جگہ اس کا پرچار کر رہے ہیں، اس کی گواہی دے رہے ہیں، ان کے اندر جو
کلام کا تیل بھر چکا ہے، اور وہی تیل جو ہے وہ ان کے کار آمد آئے گا۔ جس طرح سے وہ ہوشیار کنواریوں کے پاس ان کی چستی کے باعث، ان کی ہوشیاری کے باعث تیل ان کی کپیوں میں موجود تھا، اس وقت بھی یہ جب خداوند کی آمد ہوگی، خداوند کا آنا ہوگا، اور خدا کے کلام سے جو خدا کے پاک روح کے وسیلے سے بھرے ہوں گے، وہ خدا کا کیا کر سکیں گے؟ استقبال کر سکیں گے۔ اور میرے عزیزو، جب خداوند یسوع مسیح کی دوسری آمد ہوگی، وہ کوڑے کھانے کے لیے نہیں آ رہا، وہ مار کھانے کے لیے نہیں آ رہا، وہ لہو بہانے کے لیے نہیں آ رہا، وہ صلیب پر کھینچے جانے کے لیے نہیں آ رہا، بلکہ ججمنٹ کے لیے آ رہا ہے، انصاف کے لیے آ رہا ہے، اور ہر کسی کے کام کے مطابق اس کو اس کے کام کے مطابق اس کو اجر ملے گا۔ اور یہ اجر دینے کا اختیار کس کے پاس ہے؟ جو زندہ اور غیور اور مہیب اور الہی اور جلالی اور قدوس اور مہیب خداوند ہے، اس کے پاس یہ اختیار ہے میرے عزیزو۔ اور اس کے جب وہ اس کی دوسری آمد موجود ہوگا تو وہ پھر ججمنٹ کرے گا، اور جو اس کے ساتھ وفاداری کے ساتھ چل رہے ہوں گے وہ اس کے دائیں ہاتھ بیٹھیں گے، اور جو اس کے ساتھ چل نہیں رہے ہوں گے ان کو جو ہے وہ ہمیشہ کی آگ میں ان کو جگہ ملے گی۔ اور لیکن جو خداوند کے ساتھ جڑے ہوئے ہوں گے، خداوند انہیں اپنے آرام میں داخل کرے گا، اپنے مقام پر انہیں جو ہے داخل کرے گا، اپنے اعلیٰ مقام پر انہیں کیا دے گا؟ درجہ دے گا۔ کس کے باعث؟ ہوشیاری کے ساتھ جڑے رہنے کے ساتھ، خدا کے ساتھ چلنے کے باعث ان کو یہ جو ایوارڈ ملے گا، ان کو جو کراؤن ملے گا۔ اور اسی لیے وچن میں لکھا ہے کہ جان دینے تک بھی وفادار رہ تو میں تجھے کیا دوں گا؟ زندگی کا تاج دوں گا۔ زندگی کا تاج وہی حاصل کر پائیں گے جو اس کی آمد تک جو ہوشیاری کے ساتھ خداوند کے لوگوں کے ساتھ خدا کے ساتھ جڑے ہوں گے، ان کو جو ہے وہ خداوند اپنے دائیں ہاتھ بٹھائے گا۔ خداوند آج کے اس زندہ کلام کے وسیلے سے آپ کو بڑی برکت دے۔ آمین آمین۔